बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम कामरान खान और आप देख रहे हैं MZS यूट्यूब वीलाग। खुश आमदीद कहते हैं। IMF की रियल स्टेट फ्रेंडली पॉलिसी आ गई, बल्ले बल्ले हो गई, और वो जो 50-50 वाले चांस थे वो ख़त्म हो गए। 100% पॉलिसी मार्केट में आ गई और आप रियल स्टेट सेक्टर के साथ जुड़े सब लोगों को मुबारकबाद। बुरा वक्त हमने काट लिया, अच्छा वक्त आ गया है। और बुरे वक्त में सिर्फ प्लाटों की और साथ साथ घरों की जो थी प्राइसेस की करेक्शन नहीं हुई, बल्कि बुरे वक्त में वो जो मार्केट के अंदर दिहाड़ी बाज लोग आए थे अपने दूसरे काम बंद करके, किसी का मामा किसी का चाचा अरबपति था, वो प्रॉपर्टी डीलर आके बैठा था, उसकी भी करेक्शन हो गई है। वो लोग भी तकरीबन 40% मार्केट छोड़ के गए। तो अब अच्छा वक्त आ गया, आपको मुबारक हो। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप अगर रावलपिंडी में 2 कनाल, 3 कनाल, 4 कनाल के फार्म हाउसेस खरीदना चाहते हैं, या मरी में 5 मरला, 7 मरला, 10 मरला कनाल के प्लॉट्स खरीदना चाहते हैं, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे राब्ता करें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को व्हाट्सएप के जरिए अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आइए आज आपको पाकिस्तान रियल स्टेट की सबसे बड़ी खबर सुनाता हूँ। और ये सबसे बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान रियल स्टेट के ऊपर आखिरकार हुकूमत और IMF एग्री हो गए हैं और पाकिस्तान रियल स्टेट की बल्ले बल्ले हो गई है। मनमोहन क्या एग्री हो चुके हैं, बल्कि मनमोहन से ज्यादा एग्री हो चुके हैं। जो कुछ हुकूमत ने ऑफर किया था वो कम था, जो IMF दे रही है वो ज्यादा दे रही है। लेकिन ये जो कुछ जितना बड़ा हुकूमत को एग्री किया आबाद ने और DHA और आबाद काबिले मुबारकबाद दो बड़े डेवलपर्स हैं। मैं आपको एक बात बताऊं कि पाकिस्तान रियल स्टेट के हवाले से जब PM रियल स्टेट टास्क फोर्स बनाया गया था, तो उसमें DHA के 2 नुमाइंदे, एक मेजर साहब और एक ब्रिगेडियर साहब मौजूद थे। नाम नहीं लेना चाहूंगा। उन्होंने दिन रात मेहनत करके अनथक कोशिश की और मेजर साहब और ब्रिगेडियर साहब ने इस पैकेज को तैयार किया था। उसके बाद सेनेट में जाके ब्रीफिंग दी थी और जिस वक्त हुकूमत ने पूछा कि ये अब ठीक है, ये पैकेज तो तैयार हो गया, लेकिन अब IMF को ब्रीफिंग कौन देगा, तो वो जो ब्रिगेडियर साहब DHA की तरफ से थे और आबाद के नुमाइंदे थे, उन्होंने कहा जी हम ये जिम्मेदारी लेते हैं कि ब्रीफिंग हम देंगे। लेकिन अब कुछ इस तरह से होने जा रहा है कि ब्रीफिंग से पहले ही बड़ी खुशखबरियां आ चुकी हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जो टैक्स कलेक्शन थी उसमें 450 अरब डॉलर की कमी थी। यानी कि 450 अरब डॉलर कम होने का मतलब ये था कि टैक्स कलेक्शन का एक बड़ा हुजम था जो हुकूमत ने कम इकट्ठा किया था। IMF का एक मिशन, जिसे स्कोप मिशन कहते हैं, इस वक्त इस्लामाबाद में सरकारी इदारों के साथ मीटिंग कर रहा है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, नेशनल बैंक, FBR के अलावा तमाम की तमाम मिनिस्ट्रीज के साथ भी और CDA के कुछ लोगों के साथ भी उन्होंने मीटिंग्स की हैं। और इन मीटिंग का जो नतीजा निकला है वो ये निकला है कि FBR से IMF के कहने पर उनके पॉलिसी मेकिंग के इख्तियार खत्म कर दिए। ये खबर आज खुद पाकिस्तान प्रॉपर्टी के लिए बहुत बड़ी खबर थी। यानी कि पिछले अगर 4 साल आप देखें तो हुकूमत को पता नहीं है सारे के सारे टैक्सेस प्रॉपर्टी पे FBR ने लगाए थे। हालांकि होना ये चाहिए था कि FBR की पॉलिसी मेकिंग जो है वो वजारत खजाना के पास होनी चाहिए थी, जैसे अब उन्हें शिफ्ट की गई है, और FBR ने टैक्स कलेक्ट करना था। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था और अब राइट स्पेस के पास और राइट प्लेस पे हम आपके पहुंचे हैं कि अब वजारत खजाना जो है वो पॉलिसी मेकिंग करेगी। जाहिर है वजीर खजाना इस वक्त तो इलेक्टेबल है, किसके हैं, IMF के हैं या किसी और के हैं, ये तो हम नहीं जानते, ये कोई सियासी विलाग नहीं है। लेकिन
حکومت سے ان کا کم از کم تعلق نہیں ہے. وہ اس لیے جانتے ہیں کہ وزیر اعظم نے گزشتہ دنوں ایک میٹنگ میں انہیں یہ کہا تھا کہ بھیا ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے آپ کیا کرتے ہو, ہمیں تو آپ کی پریس کانفرنس سے پتہ چلتا ہے, اور پاکستان پراپرٹی کی تباہی صرف اور صرف آپ کی وجہ سے ہوئی ہے, جتنے ٹیکسز کا بوجھ آپ نے لادا ہے. لیکن کم از کم اگلے کسی دور میں اگر حکومت آئے گی تو کم از کم یہ الیکٹیبل اگر وزیر خزانہ نہیں ہوگا, حکومت کا ہوگا, تو کوئی کسی پالیسی کے تھرو کوئی ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکس لا دے گا یا دوسرے سیکشن کے اوپر ٹیکس لا دے گا. اور یہ جو پالیسی میکنگ وزارت خزانہ کے پاس آئی ہے, یہ تمام بزنس سیکٹر کے لیے ایک گڈ فیکٹر ہے اور بہت ہی اچھا فیکٹر ہے. اب بات کریں گے پاکستان ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ایک بار پھر کہ پاکستان ریئل اسٹیٹ کو جتنا بڑا اس دور میں یعنی کہ ریلیف پیکج دیا جا رہا ہے, اس ریلیف پیکج کا ماضی میں ہم نے ذکر کبھی بھی نہیں سنا. بظاہر تو یہ ایک وزیر اعظم کنسٹرکشن پیکج تھا, لیکن اگر اندر کھول کے دیکھیں تو یہ عمران خان کے دور سے ایک بڑی ایمنسٹی ہے, اور یہ اس ایمنسٹی کو ایک رائٹ ٹائم پہ حکومت دینے جا رہی ہے. اور وہ رائٹ ٹائم یہ ہے کہ اس وقت آپ کا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 22% سے کم ہو پہ 12% پہ کھڑا ہے. آلریڈی بینکوں سے لوگ پیسے نکال رہے ہیں, اور یہ لوگ جو بینکوں سے پیسے نکال رہے ہیں ان کے لیے جو رائٹ پلیس ہے وہ پاکستان ریئل اسٹیٹ ہے. آپ جانتے ہیں کہ گولڈ کی مارکیٹ اس وقت ٹرمپ کے آنے کے بعد شاکنگ مارکیٹ بن کے رہ گئی ہے, اور اسی طرح آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج بھی اتنا سیوٹیبل نہیں رہا, کیونکہ جو شیئرز تھے وہ کافی اوپر چلے گئے. یعنی کہ شیئرز اس وقت ٹاپ پہ ہیں. وہ جس وقت حکومت آئی تھی وہ شیئرز کا فلائنگ ٹائم تھا. جتنے لوگوں نے وہاں ٹیک آف کرتے ہوئے پاکستان ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کو ٹیک آف کرتے ہوئے شیئرز خرید لیے, وہ لوگ اس وقت پروفٹ پہ, بوم ہے اس وقت. اب سٹاک ایکسچینج نے مزید اوپر نہیں جانا, اب ڈاؤن آئے گی. میں نے آپ کو ایک وقت پہ سمجھایا تھا کہ آپ دبئی میں جا کے بائنگ کر رہے ہیں, دس از رانگ ٹائم فار دبئی بائنگ. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دبئی میں ان لوگوں نے بائنگ میں پیسہ کمایا ہے جنہوں نے 2019 دبئی ریئل اسٹیٹ کے ڈیڈ کے ٹائم پہ وہاں پہ پراپرٹیز خریدی تھی. میں نے آپ کو بار بار کہا تھا کہ 2022 2023 2024 جو ہے وہ پاکستان میں پراپرٹی کا بائنگ کا ٹائم ہے, اور اب وہ لوگ سب سے بڑا پروفٹ اٹھانے جا رہے ہیں جنہوں نے 2022 23 24 فائلیں 25% 30% 70% 80% پہ نقصان پہ خریدی تھی, وہ بڑا پروفٹ اٹھانے جا رہے ہیں. آئی ایم ایف نان فائلر کو کھلی چھٹی دینے جا رہا ہے, اور اتنی چھٹی عمران خان کے دور میں نہیں تھی. لکھ لیں میری بات, بار بار آپ کو یہ کہتا ہوں کہ پاکستان پراپرٹی کا اچھا وقت الحمدللہ واپس آ گیا ہے. آئی ایم ایف کی طرف سے اب کسی قسم کا کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے, ہر قسم کا اپروول آ چکا ہے, اور الحمدللہ پاکستان ریئل اسٹیٹ اپنے بوم پہ واپس آ چکا ہے. یہ بڑی خبر ہے آپ لوگوں کے لیے, اور اسی خبر کے ساتھ مجھے اجازت دیں, اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں, تب تک خدا حافظ.